अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ान मोहतरम जनाब चिकन कॉर्न सूप आपके सामने गर्मा गर्म इसकी कंप्लीट रेसिपी इज़ आल्सो अवेलेबल इन माय प्रीवियस व्लॉग so all the steps were shared there regarding the recipe of chicken vegetable soup right so ये मॉर्निंग है भाई मॉर्निंग में हमने पराठा गरम गरम और मसाला के साथ टेस्ट किया तो विलेज लाइफ जो है भाई दैट इज़ वेरी सिंपल और यकीन करें दिस इज़ सो पीसफुल लाइफ एंड वेरी हेल्दी लाइफ इवन एंड हेयर इज़ अब देखें ना कोई इसमें केमिकल यूज़ नहीं है जो रोटी है ये खालिस गंदम के आटे की है इसमें कोई किस्म की मिलावट नहीं है और इसी तरह जो साग है ये भी जो है वो अपने ही खेतों का कोई ये नहीं कि जिसमें स्प्रेज हैं ऐसा कुछ भी नहीं है ठीक है हेल्दी फूड है और दूध भी जो है वो इसमें कोई मिलावट नहीं है भी खालिस है तो जब खालिस ग़िज़ा आप खाते हैं तो आपकी सेहत अच्छी होती है और आपकी सोच अच्छी होती है और आपके अंदर फिर से शुक्रगुज़ारी का जज्बा पैदा होता है अगर आपकी ग़िज़ा अच्छी ना हो तो यकीन करें कि फिर सेहत अच्छी नहीं होती और फिर मूड भी अच्छे नहीं रहते और फिर लोगों के साथ मामलात भी फिर ख़राब होते हैं अपने जो फ्रस्ट्रेशन होती है इंसान दूसरों पे निकालता है वेल लिव इट और ये जनाब देखें चने जो हैं मेन्यू था आज का और चनों की बुनाई हो रही है इस दौरान नमक मिर्च टेस्ट करने के लिए मैंने थोड़ा सा उसको निकाला और टेस्ट किया दैट वाज परफेक्ट स्पाइसेस और ये क्या होने लगा जी देगचा लिए देग के अंदर हमने एक स्टीमर रख दिया जब तक ये थोड़ा सा हीट अप होता है मीनवाइल हम अच्छे से चनों की बुनाई करें तो इतनी बुनाई होनी चाहिए कि तेल जो है वो अलग हो जाए इस दौरान आपके पास अगर सूखा धनिया है और ज़ीरा है वो ज़रूर ऐड करें बुनाई के दौरान ये दो इंग्रेडिएंट्स बहुत अच्छा रोल प्ले करते हैं खुशबू को इन्हेंस कर देते हैं ठीक है अच्छा जी अब जब ये नीचे हल्का सा जो है ना पानी आप देखेंगे कि इसमें थोड़ा सा आना शुरू हो गया यानी कि हीट अप हो गया पानी तो आप इसके अंदर जो शक्करकंदी अच्छे से धोई हुई वॉश हुई हुई सुखा के जो आपने रखी हुई है ये मैंने कल धो के सुखा के रखी थी इसको जो है वो आप ऐड कर दें ठीक है इसके अंदर मैंने तो सारी ही रख दी थी ताकि वन टाइम अटैम्प्ट में ही जो है ना काम हो जाए आसान और इसको फिर आप ढक दें और इसको छोड़ दें यकीन करें दिस प्रोसेस वेरी यू कैन से कि क्विक है और बड़ी जल्दी आप इसको जो है ना फारिग हो जाते हैं इंस्टेड ऑफ ये कि आप सारी शक्करकंदी एक देचके में पानी डाल के उबालने के लिए छोड़ दें वो बहुत टाइम लेती है लेकिन अगर आप इस तरह से स्टीम देंगे ना नीचे से पानी के जो क्या कहते हैं ये जो होते हैं बुखारात जो निकलते हैं इनसे अगर ये पकेगी ना भाप से स्टीम से तो ये बड़ी जल्दी जो पकती है और इसकी ग़िज़ाइयत भी ज़्यादा होती है अगर आप उबालते हैं तो ज़रा पानी में सब कुछ बह जाता है तो उसकी ग़िज़ाइयत इतनी ज़्यादा नहीं होती ठीक है जी तो अब ये सारा कुछ आप डालें और पानी देख लें ऐसा ना हो कि जी पानी बिल्कुल ही कम हो थोड़ा सा पैंदे में पानी होना ज़रूरी है ठीक है मैंने थोड़ा सा और ऐड किया और इसके बाद मैं इसको ढक दूँगी तो बात करते हैं जी बड़ा आज अहम आपको मैंने एक पॉइंट शेयर करना है आपके साथ मोहब्बत और नफ़रत के बारे में तो बात करते हैं नफ़रत की नफ़रत जो है बड़ी आम है बड़ी ही आम है जगह जगह नफ़रत मिलेगी आपको घर में भी घर से बाहर भी मोहल्ले में भी आप जिधर नौकरी करते हैं वहाँ पे भी जिधर जिससे गुजर के जाते हैं वहाँ पे भी आप जो टीवी पे जो मनाज़र देखें वहाँ पे भी मुल्क के हालात देखेंगे तो वहाँ पे भी मतलब नफ़रत जो है वो दैट इज़ एग्जिस्टिंग रीज़न इज़ ज़रा शैतान साथ साथ है तो उन्हें यही तो काम है उसका तो फिर जो है नफ़रत के बारे में एक बहुत अहम चीज़ वो ये है कि नफ़रत करना बहुत मुश्किल होता है बहुत मुश्किल होता है अगर इसको आप करके प्रैक्टिकल देखें आप किसी शख्स के साथ किसी चीज़ के साथ आप जब नफ़रत करते हैं तो यकीन करें क्या होता है कि आपकी जो अपनी लाइफ है ना अपनी ज़िंदगी अपनी ज़ात अपनी बॉडी अपनी जो पर्सनैलिटी है दैट इज़ स्टार्टिंग डैमेजिंग ठीक है वो ऐसे लगता है आप खुद से ना खुद आप वो फ्रस्ट्रेशन का शिकार रहते हैं हर वक्त आपके अंदर वो एक बेजारी और नफ़रत के जो होती है ना वो नेगेटिव वाइब्स होती हैं आपके अंदर से भी नेगेटिव जो वाइब्स निकल रही होती हैं तो वो दूसरों को भी तंग कर रही होती हैं तो आप जो है ना अपने आप को ही आहिस्ता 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 कह लें कि तबाह कर देते हैं नफ़रत की वजह से ये देखिए जनाब बुनाई हो चुकी थी अब इस दौरान मैंने इसके अंदर पानी हस्ब ज़रूरत ऐड कर रही हूँ तो नफ़रत करना बहुत मुश्किल है उससे आप अपने आप को ख़राब कर दे क्योंकि जिससे आप कर रहे तो उस पर तो कोई असर हो नहीं होता रहा ही नहीं होता वो अपनी लाइफ में मगन होता है तो ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ फ़ायदा ਤੁਸੀਂ अपने आप ज़हनी अजियत दो सोच सोच के बार बार वो बातें या उससे नफ़रत करके कोई फ़ायदा नहीं है तो बेसिक थिंग इज़ द बेस्ट थिंग इज़ दिस जो मज़हब का असूल है जो कुरानी आयात है कुरान में अगर आप देखें तो एक आयत में बड़ी ऐ ईमान वालों
تمہاری کچھ بیویاں اور بچے تمہارے دشمن ہیں، تو ان سے احتیاط رکھو، اور اگر معاف کرو اور درگزر کرو اور بخش دو۔ 3 ورڈز یوز کیے ہیں۔ اگر تم یعنی کہ تمہارے ساتھ کوئی دشمنی کر رہا ہے، تمہارے اپنے بچوں میں سے یا اپنی بیوی یعنی ارد گرد جو لوگ آپ کے موجود ہیں، اس کو ہم اس سینس میں لیتے ہیں قریبی لوگوں سے نفرت ہوتی ہے نا، دوروں سے ہمارے کیا کنسلٹ ہے، تو اس میں یہ قریبی کلوز ریلیشنز کا بتایا گیا۔ تو اگر وہ تمہارے دشمن ہے، تمہیں معلوم ہو جاتا ہے اس چیز کا، تو تم ان سے احتیاط کرو، کیئرفل ضرور ہو جاؤ، پہلی انسٹرکشن۔ دوسری ہے، اور اگر معاف کرو یعنی ان کو معاف کر دو، درگزر کر دو، اگنور کر دو ان کی باتوں کو، اور بخش دو تو بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ یعنی اگر تم ان کو معاف کر دو گے، ان کو اگنور کرو گے، درگزر کر دو، ان کو بخش دو گے، تم ان کو اگر بخش دو گے تو اللہ تمہیں بخش دے گا، تو بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ بڑی خوبصورت آیت، یہ کافی عرصے سے میرے دل اور دماغ میں جو ہے وہ بسی ہوئی تھی، تو میرا دل کیا کہ میں ایسی خوبصورت آیت جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں انشاءاللہ۔ ایٹ دا اینڈ آف دا ویڈیو میں اس کی پک لگا دوں گی، آپ اس کو ڈیٹیل سے دیکھیں، آیت کا ریفرنس بھی دوں گی۔ تو جناب پانی جو ہے اس میں اچھے سے بوائل آ چکا تھا، پک چکا تھا۔ اس پوائنٹ پہ میں نے ہرا بھرا جو ہے وہ دھنیا ایڈ کیا، کتنا خوبصورت رنگ ہے، گرین کلر، جس کی نسبت حضور کے روزے سے بھی جا کے ملتی ہے۔ اور یہ دیکھیں اس کی ایک خوبصورتی ہے کہ جہاں جاتا ہے نا اس کو نکھار دیتا ہے، اس کے اندر ٹھنڈک پیدا کر دیتا ہے، اس کو خوبصورتی کو بڑھا دیتا ہے۔ گرین کلر ایک ایسی چیز ہے، تو ہم ایٹ دا اینڈ اپنے کھانوں میں، اپنے سالن میں ڈالتے ہیں تو واقعی اس کو وہ چار چند لگا دیتا ہے، اچھے سے مکس کرتے ہیں اور پکاتے ہیں۔ تو بھئی یہی چیز ہے کہ نفرت کرنا بہت مشکل ہے نا، اتنا ایزی نہیں۔ کا جو کرکس ہے، جو اس کہانی جو سنائی ہے آپ کو، سارا اس کا جو نتیجہ ہے وہ یہ ہے، جو سبق اسے ملتا ہے وہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو فلسٹریٹڈ رکھنے سے، اپنے آپ کو ہر وقت پریشان اور پیچیدہ خیالات میں رکھنے سے بہتر ہے کہ آپ درگزر کر کے اپنے آپ کو ریلیکس کر دیں، اس کو بات کو ہی چھوڑ دیں، اگنور کر دیں، اگلے بندے کو بھی بخش دیں، کوئی گل نہیں، کیونکہ اگر آپ اس کو بخشیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو بخشے گا۔ میں نے آپ کو پڑھ کے بتا دیا، ریفرنس میں نے آپ کو دے دیا، اس پہ عمل کریں گے۔ قرآن نازل اس لیے ہوا ہے کہ ہم اس کے اوپر عمل کریں، اس کو پڑھیں، اسے کچھ سیکھیں۔ تو اگر نہیں عمل کرنا تو کیا فائدہ ہے، اس کو بس عربی اس کی پڑھتے جاؤ، کام مکاتے جاؤ۔ تو جناب کھانا تیار ہونے کے بعد ہم لوگ آؤٹنگ پہ آئے ہیں، ہیئر وی گو، یو کین سی دا ولیج، اور یہ ہمارا خوبصورت کھیت کھلیان آپ کے سامنے۔ تو محبت کرنا نا بڑا آسان ہے، محبت کرنے سے نا آپ کو سکون ملتا ہے۔ محبت کا جو جذبہ ہے، محبت کا جو سبق ہے، ہمیں اپنے نبی حضور سے بھی ملتا ہے، انہوں نے محبت ہی کی تھی، دشمنوں سے بھی محبت ہی کی تھی۔ تو اگر آپ بھی کریں گے تو آپ اس کو ٹرائی کر کے دیکھ لیں، آپ میری آفٹر واچنگ مائی ویڈیو آپ اس کو ٹرائی کر کے دیکھیں، اور یقین کریں آپ کو اس سے فائدہ نہ ہو، آپ کی زندگی میں سکون نہ آیا، فریش نہ ہو گیا تو جناب تسی جڑا نا پیسے واپس کر لو، واپس لے لیو، یعنی کہ میرا چینل بھی شخص انسبسکرائب کر لیجئے گا۔ تو اس کو امپلیمنٹ کریں، نفرت کو چھوڑیں، محبت کریں، زندگی اپنی آسان کریں، زندگی اپنی پرسکون کریں، پیچیدہ معاملات سے، نفرت والے پیچیدہ معاملات سے نکلیں اور محبت والے کام کریں، زندگی آسان اور پرسکون بنائیں۔ جناب یہ ہے آلو مٹر، آج سیزن آلو مٹر کا ہے اور یہ اسی لیے سبزی زیادہ چل رہی ہے۔ اور محبت کہتے ہیں کسی سے کوئی کام بھی نکلوانا ہونا تو محبت سے کروائیں، کسی کو منانا ہونا تو محبت سے منائیں۔ ظاہری بات ہے بھئی، جو بھی کام معاملات اگر آپ محبت سے کریں گے تو کام اچھا ہی ہوگا، نیت آپ کی اچھی ہوگی، آپ کا دل صاف ہے، پاک ہے، مخلص ہے لوگوں کو لے کے، تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کی لائف میں اس طرح سے ہی، ایسے ہی لوگ داخل کرے گا اور اللہ آپ کی غائبانہ مدد کرے گا۔ ٹھیک ہے، لوگ جو مرضی کریں، آپ کو آڑے ہاتھوں لیں، لیکن اللہ آپ کی مدد کرتا ہے۔ جناب آپ کو شیئر کرتے ہیں ہائی لائٹڈ لائنز کو پڑھ لیں کہ ایمان والو، تمہاری بیویاں اور بچے، یہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے اور اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے، یہاں پہ اینڈ ہو رہا ہے۔